अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान। आज सबसे पहले मैं यूट्यूब की इंतज़ामिया से एक माज़रत चाहती हूँ, क्योंकि मेरी लाइट काफ़ी डिम है। घर में बहुत अच्छी लाइट है लेकिन रिकॉर्डिंग लाइट नहीं है। मैंने यूट्यूब प्रोग्राम जो शुरू किया वो लॉकडाउन के दरमियान अपने मसरूफ़ियत के लिए शुरू किया और उस वक्त मुझे लाइट मैसर नहीं थी रिकॉर्डिंग की। नतीजा ये है कि मेरे जो वीडियोज़ हैं उनमें ज़्यादातर में लाइट डिम है। 9 जून जब हमारा लॉकडाउन खुलेगा तब जाके लाइट आ सकेगी। फिर एक बार माजरत, अफसाना शुरू करती हूँ। प्यार का वादा 50-50। अफसाना क्या है? अफसाने की डेफिनेशन क्या है? अफसाना हमारे जीती जागती दुनिया के चारों तरफ जो कहानियाँ होती हैं, आप उनको एक पैराए में ज़ब्त तहरीर में ले आइए, वही अफसाना बन जाता है। अब इस अफसाने का जो मरकज़ी ख़याल है वो है शौहर की खिदमत और औरत। शुरू करती हूँ। ये बात नहीं थी कि राहील को अनीता से मोहब्बत नहीं थी, लेकिन उसके ये वहम गुमान में भी नहीं था कि यूनिवर्सिटी लाइफ में चाको चौबंद रहने वाली अनीता घरेलू ज़िंदगी में एक काहिलुल वजूद बीवी साबित होगी। इस वक्त वो दफ्तर जाने के लिए दोनों अलमारियों के दोनों पट खोले खड़ा था और अपने लिए ऐसी शर्ट ढूंढ रहा था जो उसकी टाई से मैच कर जाए। 4-5 शर्ट्स उसने देखी, किसी का बटन टूटा हुआ था, कोई मैचिंग की नहीं थी। जो मैचिंग की थी भी तो उस पर इस्त्री नहीं थी। बिलाखिर उसने एक शर्ट को जिसका बटन टूटा हुआ था कारपेट पे पटकते हुए कहा, क्या मुसीबत है? राहील की आवाज़ अनीता के कानों में गई तो उसने कहा, क्या हुआ? राहील ने अपनी जगह से कहा, होना क्या है? कोई शर्ट ऐसी नहीं है जो मैं टाई के साथ पहन लूं। अनीता ने कहा, तो कोई बात नहीं, टाई के बजाय तुम कोई टी शर्ट पहन लो। राहील ने तुनक के जवाब दिया, हाँ, डायरेक्टर्स की मीटिंग में काउबॉय बन के शरीक होना मुझे अच्छा लगेगा ना। अनीता ने अंदाज़े बेनियाजी से कहा, हाँ क्या करूं, 2 दिन से मासी नहीं आई। हाँ, तुम्हारे पास तो यही एक जवाब है, राहील ने कहा। ये काम नहीं हुआ, मासी नहीं आई, वो काम नहीं हुआ, मासी नहीं आई। इससे तो कहीं अच्छा था मैं एक मासी से शादी कर लेता। अनीता के कानों में जब ये राहील की ये बात गई, उसने कहा, तो क्या हुआ, अब कर लो, तुम्हारी औकात है ना मासी की शादी, मासी से शादी की तो कर लो। बात ख़त्म हो गई, राहील खामोश हो गया। एक शर्ट ऐसी मिली जो टाई से मैच नहीं कर रही थी तो उसने उस काम चलाने भर के लिए उसने पहन ली और चला गया दफ्तर जाने से पहले वो डाइनिंग टेबल पर आया जहाँ रोज़ाना अनीता मौजूद होती थी, लेकिन आज नाश्ता लगा हुआ था, लेकिन अनीता मेज़ पर नहीं थी, इसलिए वो खाए बगैर चला गया नाश्ता। अब राहील ने बहुत अच्छे तरीक़े से ये इस बात पे सोचना शुरू किया कि कोई ऐसी मासी मिलनी चाहिए जो कि घर में हर वक्त रह सके। इसके लिए उसने पहले ही एक सर्वेंट क्वार्टर बनवाया हुआ था जो कि अब इस वक्त खाली सामान से भरा हुआ था। दूसरी जानिब महल्ले में अनीता की बदमिजाजी की दास्तान फैल चुकी थी कि वो मासियों के साथ अच्छा सलूक नहीं करती है। यही वजह थी कि जिन घरों में मासियाँ मुस्तकिल लगी हुई थी, उन्होंने अगर अनीता के घर में काम किया भी तो बस 4 दिन में वो कानों को हाथ लगा के भाग गईं।
اب اس وقت ماسی کے بغیر تھی. 2 دن گزرے، 3 دن گزرے، اور پھر انیتا کو احساس ہو گیا کہ اب وہ ماسی لوٹ کر نہیں آئے گی جو کام کر رہی تھی. ایسے میں اس کی دوست نے کہیں سے ڈھونڈ ڈھانڈ کر ایک انتہائی ضرورت مند بوڑھی لاغر ماسی کا انتظام کر دیا. انیتا نے اس کو جبراً قہراً رکھ لیا کہ چلو جھاڑو پوچھے کی تو مصیبت سے جان چھوٹے گی. ماسی لگ گئی اور انیتا کو سکون مل گیا. انیتا نے بھی فیصلہ کر لیا کہ اب چاہے کچھ بھی ہو وہ ماسیوں سے الجھے گی نہیں. لیکن راہیل ایک اور فیصلہ کر چکا تھا. راہیل نے دفتر سے آ کے ایک دن انیتا سے کہا کہ انیتا یہ ایسا کرتے ہیں کہ ہم گھر میں مستقل رہنے والی ملازمہ کا انتظام کر لیتے ہیں تاکہ یہ روز روز کے جانے اور آنے کا چکر ہی نہ رہے. کبھی اس بات پہ چھٹی کر لی، کبھی اس بات پہ چھٹی کر لی. اس لیے ہمارے لیے یہی بہتر ہے کہ ہمارے پاس مستقل ملازمہ ہو. انیتا نے راہیل کی بات پر 100% اتفاق کیا اور کہا کہ ٹھیک ہے، میں تیار ہوں. ایک دن جب کہ وہ ماسی کام کر رہی تھی گھر میں اور انیتا کو کام کاج سے جانا تھا، انیتا چلی گئی اور راہیل ابھی آفس نہیں گیا تھا. آج اس کو دیر سے جانا تھا. ماسی کام کاج کر کے اپنی میلی اوڑھنی سے اپنے ہاتھ پوچھتی ہوئی راہیل کے پاس آئی جو کہ لاؤنج میں بیٹھا ہوا تھا. ماسی نے آ کر راہیل کو سلام کیا اور کہنے لگی کہ صاحب جی مجھے گاؤں جانا ہے، چھٹی چاہیے. راہیل نے کہا کہ ٹھیک ہے جائیے. تو ماسی کہنے لگی کہ پترا مجھے تھوڑا سا بھاڑے کے لیے پیسہ چاہیے. راہیل اٹھا، کمرے سے جا کے 500 کا نوٹ لایا اور ماسی کے ہاتھ پہ رکھتے ہوئے بولا، ماسی جی میرا ایک کام کر دیجئے کہ جب گاؤں سے آئیے تو ایک اچھے ہاتھ پاؤں والی ماسی اپنے ساتھ لیتے آئیے جو ہمارا گھر سنبھال لے. ماسی نے 500 کا نوٹ اپنی میلی اوڑھنی کے پلو میں باندھتے ہوئے اسے دعائیں دیں، تینوں جم جم جیویں پترا، میں تیرے لائے لاواں گی، اچھی ماسی لاواں گی. اور پھر ماسی چلی گئی. وہ کہہ کے تو گئی تھی کہ میری بہن بیمار ہے اس لیے میں 1 مہینے بعد آؤں گی، لیکن وہ واپس چند روز میں آ گئی اور اس کے ساتھ ایک جوان لڑکی تھی 18-19 سال کی، جس نے سر کے اندر کچی گھانی کے سرسوں کا تیل لگایا ہوا تھا جس کے بھپکے اٹھ رہے تھے، اور بالوں میں رنگ برنگا پراندہ ڈالا ہوا تھا اور گہرے نارنجی رنگ کا سوٹ پہنے ہوئے تھی. وہ گھر کے اندر آئی تو راہیل اور انیتا دونوں بیٹھے ہوئے تھے. اس نے سلام کیا اور ساتھ آنے والی بچی سے کہا کہ یہ بیگم صاحب ہیں، یہ صاحب ہیں، سلام کرو. لڑکی نے ہاتھ ماتھے تک لے جا کے سلام کیا، صاحب بیگم صاحب سلام. اور راہیل جواب دے کر وعلیکم السلام اٹھ کے اندر چلا گیا. انیتا نے پوچھا کیا کیا کر لیتی ہو؟ اس نے کہا میں سب کچھ کر لیتی ہوں، جھاڑو پوچھا استری کھانا بھی بنا لیتی ہوں، جو تم کہو گی بیگم صاحب میں وہ کر دوں گی. اور اس طرح سے اس ماسی سے انیتا کو جو سہولت ملی تو وہ گھر سے اور راہیل سے بے نیاز ہو گئی.
6 महीने सुकून से गुजर चुके थे। घर में कोई नई बात पेश नहीं आई थी कि अनीता के भाई की शादी सर पे आ गई। अब अनीता का ज़्यादातर टाइम अपने भाई की शादी की तैयारी में गुजरने लगा और ऐसे में राहील का तमाम काम उस मासी के ऊपर, जिसका नाम हसीना था, उसके ऊपर आ गया। रफ्ता रफ्ता उसने देखा कि जब अनीता घर पे नहीं होती थी तो वो फ़ोन करके दरियाफ्त कर लेता था और अक्सर घर आ जाता था। एक दिन वो घर आया, हसीना अकेली काम कर रही थी और उसकी बूढ़ी नानी जो थी वो सर्वेंट क्वार्टर में थी। उसने पूछा, तुम्हारी नानी कहाँ है? उसने कहा कि वो बीमार है, इसलिए मैं अकेली यहाँ हूँ। गर्मी थी, उसने कहा शरबत बना दो। वो शरबत का गिलास बना के लाई। राहील ने कहा, ये एक क्यों बना के लाई हो, 2 बना के लाती। उसने कहा, ना साहब जी, 2 नहीं, एक ही पीजिए, 2 नुकसान करेंगे। राहील ने कहा, नहीं, एक मेरे लिए, एक तुम्हारे लिए। वो अपने लिए भी एक गिलास बना के ले आई। राहील ने उससे बातों बातों में पूछा कि क्या तुम्हारी मंगनी हो गई है तुम्हारे गांव में? उसने कहा, ना साहब जी ना, मेरी खाला का बेटा है ना, वो भंगी चरसी, वो बिल्कुल निकम्मा है, सारा दिन चरस पी के चारपाई पर पड़ा रहता है। खाला ने रिश्ता तो डाला था, मैंने माँ से कह दिया मुझे नहीं करनी है उस चरसी से, इससे तो बेहतर है मैं घरों में काम काज करके अपना पेट पाल लूँगी, मेरी फ़िक्र मत करो तुम। अब राहील को इत्मीनान हो गया कि उसका कहीं रिश्ता वगैरह नहीं है। फिर उसने पूछा, तुमको जेवर में क्या क्या पसंद है? उसने कहा, साहब जी हम गरीब लोग हैं, जेवर क्या पसंद करेंगे? हाँ, मुझे घड़ी पसंद है जिसमें नगीने लगे हुए हैं, मुझे चमकते हुए नगीनों की घड़ी बहुत पसंद है। और राहील ने उसको सबसे पहले एक घड़ी ला के दी, लेकिन उससे कह दिया कि जब वो गांव जाए तब पहने, यहाँ नहीं पहने। उसके बाद फिर उसने आहिस्ता आहिस्ता अपनी अलमारी में छुपा छुपा के जेवर और कपड़े ला के रखना शुरू किए हसीना के लिए। और एक दिन जब अनीता मैके गई हुई थी भाई की शादी के सिलसिले में, उसने शन्नो से कहा, मेरे कपड़े इस्त्री कर दो। हसीना कहने लगी, साहब जी अभी तो किए हैं, सारे कपड़े किए हुए हैं, तुम जाके देख लो। लेकिन राहील बज़िद था कि उसे और चाहिए, दूसरे कपड़े चाहिए। जब हसीना अलमारी के सामने पहुंच गई तो वो भी पहुंच गया। जब हसीना ने देखा कि राहील करीब आ गया है, वो रोने लगी। उसने कहा, साहब जी हम कमीन ज़रूर हैं लेकिन बेइज्जत लोग नहीं हैं, तुम मेरी चुनरी को दाग मत लगाना वरना मेरी माँ जीते जी मर जाएगी। उसने नानी के भरोसे पर मुझे भेजा है। राहील ने कहा, हसीना अगर तुम शरीफ लोग हो तो मैं भी शरीफ आदमी हूँ। तुमने बता दिया तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है गांव में, इसलिए मैंने तुमसे शादी का फ़ैसला किया है। वो और रोने लगी, कहने लगी, साहब जी आपकी बेगम कितनी हसीन है और मैं चमारन, ऐसा मत कीजिए। लेकिन राहील ने उसकी कोई बात नहीं सुनी। उसने कहा, अलमारी से कपड़े निकालो। वो कपड़े निकालती गई, लहंगा, दुपट्टा, फिर जेवर की बारी आई। राहील ने हर चीज़ मुहैया की थी, टीका, झूमर, अंगूठियाँ, चूड़ियाँ, और फिर हसीना दुल्हन बन गई।
جب شام کو وہ آئی انیتا، اس نے دیکھا کہ حسینہ گھر میں دلہن بنی پھر رہی ہے۔ اس نے کہا یہ کیا ہے، تجھے کیا ہو گیا آج؟ اس نے کہا بیگم صاحب، آپ کے صاحب نے مجھ سے نکاح پڑھا لیا ہے۔ اور انیتا زمین پہ آ رہی ہے چیخ مار کے۔ اس کے گرنے سے راحیل آیا اور اس نے کہا حسینہ پانی لے کر آؤ۔ حسینہ نے کہا نہ صاحب جی نہ، ایسے میں پانی نقصان کرتا ہے، جوتی سنگھاتے ہیں، اس سے ہوش آ جائے گا۔ اور اس نے اپنا جوتا اتار کے پیر سے اس کو سنگھا بھی دیا۔ کچھ دیر کے بعد انیتا کو ہوش آ گیا۔ وہ دھارم دھار رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی یہ تم نے کیا کیا راحیل، یہ تم نے میرے اعتماد کو کس طرح سے ٹھیس پہنچائی ہے۔ راحیل جو کمرے سے جا چکا تھا، اس کے چیخ چیخ کے رونے سے پھر واپس آیا اور کہنے لگا انیتا، میں تمہیں بہت ارمان سے بیاہ کے لایا تھا، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن جب میں نے دیکھا کہ تم میری ذات سے اتنی بے پرواہ ہو کہ تمہیں ہر چیز کی پرواہ ہے، اپنے میک اپ کی، اپنی بیوٹی کی، اپنے میکے کے تمام مسائل کو سلجھانے کی تمہیں پرواہ ہے، لیکن اگر کوئی پرواہ نہیں ہے تو میری پرواہ نہیں ہے۔ میں نے کافی سوچ سمجھ کے یہ فیصلہ کیا ہے۔ حسینہ ایک اچھی لڑکی ہے وہ کام والی، لیکن حقیقت میں وہ خدمت گزار لڑکی ہے۔ تم سوچو اور رونا بند کرو۔ انیتا اور روئی اور چیخ کے روئی اور کہنے لگی تم نے میرے سینے پہ سوکن بٹھا دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ میں خاموش ہو جاؤں، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور اب اس گھر میں یا حسینہ رہے گی یا میں رہوں گی۔ کی بات کے جواب میں راحیل نے کہا اس گھر میں تم اب اکیلی رہو گی، میں اور حسینہ فلیٹ میں رہیں گے۔ میں نے حسینہ کے لیے ایک فلیٹ کا پہلے ہی انتظام کر لیا تھا۔ اور یاد رکھو انیتا کہ شوہر کی جاب جو ہوتی ہے وہ جز وقتی جاب نہیں ہوتی ہے کہ اسے ایک پیالی چائے دے دی جائے یا اس کے اوپر کھانا پکا کے۔ شوہر کی جاب ایک مستقل جاب ہوتی ہے، یہ جز وقتی جاب نہیں ہوتی ہے کہ اسے ایک وقت کی چائے دے کر احسان جتایا جائے اور ایک وقت کا کھانا پکا کے یا 2 وقت کا کھانا پکا کے اسے احسان جتایا جائے کہ میں یہ تو کر لیتی ہوں، میں وہ تو کر لیتی ہوں، جیسا کہ تمہارا طریقہ ہے۔ تم حسینہ کو دیکھو کہ وہ بغیر زبان کھولے ہوئے میرے ہر کام کا خیال رکھتی ہے۔ مجھے کہنے کی ضرورت پیش نہیں آتی ہے کہ میری قمیض کے بٹن ٹوٹے ہوئے ہیں دیکھ لو، یا میری شرٹس پہ استری کر دو، یا میرے جوتے پہ پالش نہیں ہے۔ میں نے تم کو بخوبی دیکھا، پرکھا، آزمایا، برداشت سے کام لیا، لیکن تمہارے اندر شادی کے بعد ذرا بھی فرق نہیں پڑا۔ میں ایک فاضل پرزہ ہوں، صرف پیسہ کمانے کی مشین ہے میری ذات۔ تم کو پیسہ چاہیے وہ میں تم کو دیتا رہوں گا، لیکن شوہر کی وہ محبت، وہ خیال، وہ اطاعت جو ایک بیوی کے پاس ہونی چاہیے شوہر کے لیے، وہ تمہارے پاس میرے لیے نہ تھی اور نہ ہو سکتی ہے۔ جو لڑکیاں اپنی ذات کو آگے لے آتی ہیں، شوہروں کی ذات کو پیچھے کر دیتی ہیں، ان کے شوہر اسی طریقے سے راستہ بدل لیتے ہیں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ اب اپنے فیصلے پہ نظر ثانی کرو، یا تو حسینہ کو اور مجھ کو یہیں رہنے کی اجازت دو، اس طرح سے میرے سائے سے محروم بھی نہیں ہوگی تم،
اور یا پھر میں آج کی رات رخصت ہو جاؤں گا حسینہ کے ساتھ۔ اور یہ کہہ کے راحیل انیتا کے پاس سے چلا گیا۔